अनाबिया ने मरियम की मां की जान ले ली और मरियम को घर से भी निकलवा दिया। दोस्तों, इब्लीस ड्रामे के आने वाले एपिसोड के अंदर हम देखेंगे कि अनाबिया ने किस तरह से मरियम की मां की जान ली, क्योंकि उसको पता है कि इसके दिल की सर्जरी हुई है। अगर इसको टेंशन दी गई तो इसका दिल का अटैक दोबारा से हो सकता है। तो वो वैसा ही करती है, वो उसके पास जाती है और कहती है कि तुम्हारी बेटी ने बहुत ही गंदी हरकत की है। अगर मैं तुम्हें बता दूं तो तुम्हारे होश उड़ जाएंगे। वो कहेगी कि क्या हुआ है, ऐसा क्या किया है मेरी बेटी ने, क्या किया है मरियम ने। तो वो कहेगी कि तुम्हारी बेटी ने बाबा जी से पैसे नहीं लिए तुम्हारे इलाज के, बल्कि शावेज से लिए हैं। और शावेज से किस बिना पे लिए हैं और शावेज ने किस बिना पे पैसे दिए हैं, अगर मैं आपको बता दूं तो आपको यकीन नहीं आएगा और आपकी इज्जत जो है मिट्टी में मिल जाएगी कि आपकी बेटी का किरदार कैसा है। तो यहाँ पे जैसे ही ये बात सुनती है तो मरियम की माँ जो है उसको दिल का अटैक दोबारा से होता है और वो चल बसती है। और ये सारा इल्ज़ाम जो नाबिया है वो मरियम को देती है। वो जाती है घर और घर जाके अपने बाप से कहती है कि मरियम ने अपनी माँ की जान ले ली। वो कहेगा कि किस तरह से जान उसने ले ली। वो कहेगी कि जो मरियम है उसको उसकी माँ ने कहा कि आपसे पैसे लिए जाएं, आपको कॉल की जाए और आपसे पैसे लेके उसका ट्रीटमेंट किया जाए, लेकिन उसने आपसे पैसे नहीं लिए, उसने शावेज से पैसे लिए जिसके साथ उसका चक्कर है। वो लड़का इसके पीछे पड़ा हुआ है, हालांकि मेरा मंगेतरा है, फिर भी उसने उसको फंसा लिया हुआ है और उसने इसको सारे पैसे दिए, उसी से उसका ट्रीटमेंट करवा रही थी। जब उसको पता लगा मरियम की माँ को, तो वो बर्दाश्त नहीं कर पाई कि मेरी बेटी जो है इस हद तक गिर सकती है। इस वजह से उसको दिल का अटैक हुआ और वो जान की बाजी हार गई। और दूसरी तरफ जो अनाबिया है वो शावेज़ के घर जाती है। शावेज़ के घर जाके एक नई कहानी सुना देती है, सुल्ताना आंटी को भी एक नई कहानी सुना देती है। और जब मरियम घर आती है तो यहाँ पे जो अनाबिया है उसने अपनी माँ को भी भड़काया होता है, अपने बाप को भी भड़काया होता है। उसकी माँ तो पहले ही अनाबिया का साथ देती है, वो शुरू से ही चाहती है कि मरियम यहाँ पे ना रहे। तो मरियम जो अनाबिया है, अनाबिया और उसकी माँ जो है एक प्लान बनाती है। उस प्लान के तहत वो मरियम को घर से निकालना चाहती है और वो इसमें कामयाब भी हो जाती है। जब मरियम घर आती है तब तक जो अनाबिया है और अनाबिया की जो वालदा है वो शकील साहब को इतना भड़का चुके थे कि अब वो मरियम की शक्ल भी देखना पसंद नहीं करते थे, क्योंकि उसको लगता था कि बिनिश की जो जान गई है वो सिर्फ और सिर्फ मरियम की वजह से गई है। अगर वो कॉल कर देती टाइम पे और उसका ट्रीटमेंट हो जाता तो उसके अगर उसका ट्रीटमेंट हो जाता तो वह बच जाती, लेकिन उसको नहीं पता कि उसने कॉल की थी और जो इसकी बीवी है जो अनाबिया की माँ है उसी ने बताया नहीं। उसको तो ऐसा लगता है कि वाकई जो मरियम है उसने बताया नहीं, उसने कॉल ही नहीं की, उसने शावेज से मदद ली और हमसे मदद मांगना उसने गवारा नहीं किया। तो यहाँ पे शकील जो है बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है। जैसे ही मरियम घर आती है तो वो कहता है कि मरियम तुम यहाँ से चले जाओ, ये तुम्हारे लिए बेहतर है और हमारे लिए भी बेहतर है। यहाँ पे मरियम जो है रोती है, कहती है कि मेरी माँ तो चलेगी लेकिन अब मेरा आप ही सहारा हो, आप मुझे क्यों यहाँ से निकालना चाहते हो। लेकिन वो कहता है कि मैं तुम्हें यहाँ पे नहीं रख सकता, क्योंकि नाबिया ने और अनाबिया की माँ ने इस कदर उसको भड़का दिया होता है कि उसके जहन में और कोई बात आ ही नहीं होती। उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है और वो इस तरह से धक्के मार कर मरियम को घर से निकलवा देते हैं। यहाँ पे जो शकील साहब है बहुत अपने कमरे में चले जाते हैं मरियम को ये कह के कि तुम यहाँ से चली जाओ, लेकिन बाद में जो अनाबिया की वालदा है वो बहुत बुरा हशर करती है मरियम का। वो उसको धक्के देती है, धक्के देकर उसको घर से निकालती है। मरियम के पास कोई ऑप्शन नहीं होता कि वो कहाँ जाए, तो वो जाती है सीधा अपनी माँ की कब्र पर और वहाँ पे जाके वो रो रही होती है। दूसरी तरफ जो सुल्ताना आंटी है वो यहाँ पे आ जाती है। जब अस्पताल पहुँचती है तो उसको पता चलता है कि मरियम की माँ की डेथ हो चुकी है। उसके बाद वो पहुँचती है अनाबिया के घर और अनाबिया के घर जब आती है तो उसको एक नया किस्सा सुनने को मिलता है। वो कहती है कि यहाँ से मरियम जा चुकी है, यानी कि उनको उसको बहकाने की कोशिश करते हैं या उसको एक नया नया ड्रामा क्रिएट करके सुनाते हैं, लेकिन वो तो समझदार है, उसको पता चल जाता है। उसके बाद वो जाती है मरियम की कब्र पे, क्योंकि उसको यकीन होता है कि मरियम वहीं पे होगी। जब वो वहाँ जाती है तो मरियम रो रही होती है और वो जाके उसके कंधों पे हाथ रखती है। मरियम जब पीछे देखती है तो सुल्ताना आंटी होती है, तो वो सुल्ताना आंटी के गले लग जाती है और रोने लग जाती है और कहती है कि आंटी मुझे उन्होंने घर से भी निकाल दिया और मेरी माँ की जान भी ले ली। मुझे समझ नहीं आ रही कि मेरी माँ जो है वो तो ठीक हो चुकी थी, उसकी सर्जरी भी हो गई थी, तो फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि इसकी जान चलेगी। तो यहाँ पे सुल्ताना आंटी भी सोचने में मजबूर होती है कि बिनिश तो बिल्कुल ठीक हो चुकी थी, उसके दिल का मसला भी हल हो गया था, सर्जरी उसकी हो गई थी, तो फिर ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से इसकी जान गई है। उनको ये नहीं पता कि ये सारा किया धरा जो है वो अनाबिया का है। दूसरी तरफ जो शकील साहब हैं वो इसलिए अस्पताल नहीं गए थे क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि वहाँ पे मैं जाके कोई बात करूँ तो जो बिनिश है उसको बुरा लगे, तो उसको दिल का मसला कोई हो सके। लेकिन जो अनाबिया है उसको सारा कुछ पता था, उसके बावजूद उसने इस तरह की हरकतें की कि मरियम की माँ की जान चली गई। सुल्ताना आंटी जो है मरियम को अब अपने घर ले जाती है और कहती है कि अब तुम यहीं रहोगी मेरे पास, क्योंकि तुम्हारा और कोई नहीं है, तो मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ सकती। तुम एक अच्छी लड़की हो, सुलझी हुई हो, तुम्हें
بہت ذلیل کیا گیا ہے، تمہیں گھر سے بھی انہوں نے نکال دیا ہے، تو اب میں تمہیں اپنے گھر پہ رکھوں گی۔ اور جب یہ بات انابیہ کو پتہ چلتی ہے تو وہ تو آگ بگولا ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ تو یہ کبھی چاہتی ہی نہیں تھی، وہ تو یہ چاہتی تھی کہ جو مریم ہے اس کو میں ذلیل کر دوں اور وہ یہاں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلی جائے اور وہ کبھی بھی مجھے نظر نہ آئے، کیونکہ پتہ نہیں کس وجہ سے اس سے الرجی ہے۔ وہ ہر بات جو ہے جب بھی مریم کو دیکھتی ہے تو وہ اتنا جیلس ہوتی ہے کہ اس کو سمجھ نہیں آتی کہ آخر وہ مریم جو ہے مریم کی وجہ سے اس کو جیلسی کیوں ہوتی ہے۔ خود انابیہ بھی اس بات کو نہیں جانتی، لیکن انابیہ عادت سے مجبور ہے، وہ کبھی بھی مریم کو خوش نہیں دیکھنا چاہتی۔ لیکن جب اس کو یہ پتہ چلتا ہے کہ شاویز کی ماں اب اس کو اپنے گھر لے گئی ہے تو اب تو اس کا اور بھی جینا مشکل ہو چکا ہے، اس کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ ایسا میں کیا کروں جس سے مریم کو اس گھر سے نکال سکوں۔ یہاں پہ شاویز جو ہے جب اس کو بھی پتہ چلتا ہے کہ مریم جو ہے یہاں پہ گھر آ چکی ہے، وہ اپنی والدہ سے بھی کہتا ہے، کیونکہ نابیہ نے شاویز کو بھی کافی زیادہ بھڑکایا ہوتا ہے کہ تمہاری ماں نے اس لڑکی کو گھر پہ رکھا جس کی وجہ سے اس کی ماں کی جان چلے گی، یعنی کہ کیونکہ اس نے شاویز کو بھی ایک نئی کہانی سنائی ہوتی ہے جو کہ ٹوٹل کی ٹوٹل جو ہے مریم کے خلاف ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ شاویز جو ہے برحال وہ ایک اچھا لڑکا ہے، وہ پوچھتا ہے اپنی ماں سے کہ مریم کو یہاں پہ کیوں رکھا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس کی ماں کی ڈیتھ ہو گئی ہے، ان لوگوں نے گھر سے نکال دیا ہے، تو اب میں اس لیے اس کو یہاں پہ لے کے آئی ہوں۔ لیکن انابیہ نے تو کچھ اور سٹوری سنائی ہے کہ جو مریم ہے وہ خود یہاں سے گئی ہے، یہاں پہ ہم نے اس کو روکا بھی ہے لیکن وہ یہاں پہ رکی نہیں ہے، وہ یہاں پہ آپ کے پاس چلے گئی ہے کیونکہ وہ معصوم بن رہی ہے کہ میں بہت زیادہ معصوم ہوں، لیکن وہ ایسی ہے نہیں، وہ بہت شاطر ہے اور تمہارے گھر آ کے تمہارا جینا بھی وہ حرام کر دے گی۔ کیونکہ اپنی ماں کا فرمان بردار ہے تو وہ کچھ بھی نہیں کہتا، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے مما، اگر آپ نے اس کو گھر پہ رکھنا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ دوسری طرف جو انابیہ ہے وہ پوری کوشش کرتی ہے کہ وہ شاویز کو اس قدر اس کا ذہن جو ہے اس طرح سے متاثر کرے، وہ اس طرح سے اس کو بہکائے کہ جو شاویز ہے وہ اپنی ماں سے خود کہے کہ انابیہ کو اس گھر سے نکال دو، انابیہ ٹھیک ہے، مریم کو اس گھر سے نکال دو، مریم ٹھیک نہیں ہے۔ بہرحال جو سلطانہ آنٹی ہیں وہ ایسا ہونے نہیں دے گی، کیونکہ وہ کبھی بھی مریم کو اپنے گھر سے نہیں نکال سکتی۔ لیکن ہم دیکھیں گے کہ جب جو انابیہ ہے وہ اس کی شادی ہونے والی ہوگی شاویز کے ساتھ، تو وہ اس کی ہر ایک کوشش ہوگی اس سے پہلے شادی سے پہلے میں مریم کو اس گھر سے نکال دوں، تو وہ انابیہ جو ہے روزانہ مریم کے پاس پہنچ جائے گی، اس کے گھر، سلطانہ آنٹی کے گھر، اور وہاں پہ جا کے مریم کے سامنے بڑی معصوم بنے گی۔ مریم کو لگے گا کہ واقعی انابیہ بہت اچھی لڑکی ہے اور میری فکر ہے اس کو۔ بہرحال وہ وہاں پہ جائے گی اور ہر ایسا کام کرے گی جس سے مریم کی عزت اس گھر میں کم ہو جائے اور شاویز کی نظر میں مریم کا وقار یا عزت جو ہے وہ کم ہو جائے، اس کو لگے کہ واقعی ہی مریم اچھی لڑکی نہیں ہے، یعنی کہ وہ وہاں پہ جا کے ایسی چیپ حرکتیں کرے گی وہ ساری حرکتیں، لیکن الزام سارا کا سارا مریم پہ آئے گا، اور یعنی کہ وہ پوری کوشش کرے گی کہ سلطانہ آنٹی کو بھی آخر کار مریم کے خلاف کر دے۔ تو دوستو جو آنے والی ایپیسوڈ ہے ہم اس میں دیکھیں گے کیا واقعی ہی جو انابیہ ہے وہ اس قدر گر سکتی ہے، اور کیا وہ واقعی کامیاب ہو جائے گی اس میں کہ وہ مریم کو اب شاویز کے گھر سے بھی نکال دے، یا کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ اب جو شاویز ہے اس کو انابیہ کی ساری جو حقیقت ہے وہ پتہ چل جائے گی، اس کے بعد جو ہے سلطانہ آنٹی مریم اور شاویز کی شادی کر دے گی۔ تو یہ تو آنے والی ایپیسوڈز کے اندر ہی پتہ چلے گا کہ کیا ہونے والا ہے۔ بہرحال یہاں پر تو مریم پورا زور لگا رہی ہے، جب اسے پتہ چلتا ہے کہ جو مریم ہے وہ شاویز کے گھر چلے گئی ہے تو وہ پورا زور لگا رہی ہے کہ جلد سے جلد وہ شاویز کے گھر سے مریم کو نکال دے، وہ اپنی پوری کوشش کرے گی۔ باقی دوستو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا مریم وہاں سے بھی نکل جائے گی، کیا انابیہ اس کو وہاں سے بھی نکالنے میں کامیاب ہو جائے گی، یا وہاں پہ اب انابیہ کا پتہ کٹنے والا ہے، شاویز کو انابیہ کے بارے میں سب پتہ چلنے والا ہے؟ تو کیا ہو سکتا ہے آپ کے خیال میں، کہاں تک سٹوری جا سکتی ہے، کون سا موڑ لے گی سٹوری اور کس جانب سٹوری بڑھنے والی ہے؟ اپنی رائے آپ کمنٹ باکس کے اندر دیجیے گا، اور آپ کی اس ڈرامے کے بارے میں مزید کیا رائے ہے، یا آپ کس کریکٹر کے بارے میں کیا بولنا چاہتے ہیں، آپ کو کون سا کریکٹر اچھا لگتا ہے یا کس کی ایکٹنگ اچھی لگتی ہے، آپ کا کون سا فیورٹ یہاں پہ ایکٹر ہے اس ڈرامے کے اندر، آپ نے لازمی کمنٹ کر کے بتانا ہے، اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دینا ہے، نوٹیفیکیشن بیل کو بھی آن کر دینا ہے تاکہ جو آنے والی ویڈیوز ہیں آپ تک پہنچ سکیں اور اسی طریقے سے ہم ڈرامے پہ بات کر سکیں۔ تو انشاءاللہ دوستوں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے میں بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔